अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं जवाद जलाल और सभी देखने वालों को अपनी YouTube चैनल पर खुशामदीद कहता हूं। आज हम लोग करने लगे हैं अपने सीरीज के एक और चैप्टर की, जिसका नाम है द एज ऑफ द प्रोबॉट की रीडिंग एंड ट्रांसलेशन। तो चलिए वीडियो को बाकायदा आगाज करते हैं। तो जी दोस्तों, हम अपनी ट्रांसलेशन जो है वो शुरू करने जा रहे हैं, रीडिंग एंड ट्रांसलेशन द एज ऑफ द प्रोबॉट की। पहला पैराग्राफ में हमें पढ़ने को मिलता है, इमेजिन अ मॉर्निंग, एक सुबह तसव्वुर कीजिए। यानी कि इसमें एक तसव्वुर करने के लिए कहा जा रहा है जो कि अब से बहुत ज्यादा दूर नहीं है, यानी कि नॉट मैनी ईयर्स फ्रॉम नाउ, जो अब से कई साल दूर नहीं है। यानी कि एक ऐसी सुबह तस्वुर करने को कहा जा रहा है जो कि फ्यूचर की होगी, जिसमें एक आदमी उठेगा एक तवील और महफूज नींद लेने के बाद, और जिस रात वो सोया होगा उसे कोई खौफ नहीं रहा होगा कि उसके घर में चोरी हो जाएगी या उसको किसी भी तरह का खतरा लाहक होगा। उसे उसका घर का कंप्यूटर बताता है कि नाश्ता रेडी है, तो वो किचन की तरफ आ जाए उस खाने से लुत्फानंदोज होने के लिए जो उसके किचन के रोबोट ने तैयार किया है। दूसरे पैराग्राफ में हमें फिर देखने को मिलता है, एज ही ईट्स ही ग्लांसेस एट द हेडलाइंस ऑफ द मॉर्निंग न्यूज ऑन द नियर बाय वीडियो मॉनिटर। जैसे ही वो खाता है, साथ साथ वो देख रहा होता है हेडलाइंस जो कि मॉर्निंग न्यूज की होती हैं, एक करीब ही रखे हुए वीडियो मॉनिटर के ऊपर, और वो नोट कर रहा होता है कि अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो तकरीबन खत्म हो चुकी है, और जीएनपी जो है ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, वो 15% जो है वो बढ़ गई है पिछले साल की निस्बत, और उसके स्टॉक्स में भी कदरन इजाफा हो रहा है। ऑफिस जाने से पहले वो अपने घर के रोबोट को याद दिलाता है कि बच्चों का मैथ्स का टेस्ट ले ले और उनको मदद करे रिवाइज करने में उनके दूसरे सब्जेक्ट्स में भी। फिर उसके बाद वो बैठ जाता है ट्रांसपोर्टेशन व्हीकल में, यानी कि इसको एक बस कह सकते हैं, जो कि उसको स्ट्रेट अवे उसके ऑफिस ले जाती है, जहां के उसने पूरे 4 घंटे काम करना है। फिर वो प्लान करता है अपने बाकी का दिन। वो फैसला करता है कि वो गुजारेगा अपनी बाकी की दोपहर रैकेट बॉल खेलते हुए अपने कुछ दोस्तों के साथ, और उसके साथ साथ वो कुछ रीडिंग भी करेगा। यहाँ पर रीडिंग किस चीज की है ये स्पेसिफाई नहीं किया गया है, रीडिंग करेगा बस इतना बताया गया है। और जब वो खा लेगा पहले से तैयार शुदा रात का खाना अपनी फैमिली के साथ, वो काम करेगा अपने घर के हाउस होल्ड कंप्यूटर्स में से किसी एक के साथ अपनी बाकी की शाम, और फिर उसके बाद एक मर्तबा फिर सो जाएगा एक खूबसूरत नींद। नेक्स्ट पैराग्राफ में हमें पढ़ने को मिलता है, अ डे लाइक दिस, इस तरह का दिन, वुड मेक मैनी पीपल थिंक दैट दे आर इन यूटोपिया, कई लोगों को ये सोचने पर मजबूर कर देगा कि वो जन्नत में है। फिर भी जो छोटा सा हिस्सा जो हमने अभी पढ़ा एक आदमी की जिंदगी से, ये इतना भी नामुमकिन नहीं है जितना ये शायद लगता है। दरअसल अभी हमने जो स्टोरी का कुछ हिस्सा पढ़ा वो कुछ लोगों के लिए पहले से ही सच है। जो चीजें हमने अभी पढ़ी हैं उनसे हमें यह अंदाजा बनता है कि ये तरीकाकार ज्यादा फायदेमंद होगा, कम झंझट वाला होगा, और इससे एक पुरसुकून लेविश लाइफस्टाइल मेंटेन करने में आसानी होगी। और इन सारी चीजों का जो सेंटर पॉइंट है, जो सारी चीजें एक ही चीज से मुमकिन है, और वो है न्यू टेक्नोलॉजीज। ये जो बहुत मजे मजे की तरक्कियां हो रही हैं, ये निकल रही हैं हमारी लेबोरेटरीज से, फैक्ट्रीज से, जिनमें शामिल है बायो इंजीनियरिंग, पर्सनल कंप्यूटर्स और बहुत से तरह के स्पेस एक्सप्लोरेशन, जिसमें हमारे सैटेलाइट्स और स्पेसशिप्स वगैरह शामिल हैं। जबकि एक पर्सनल कंप्यूटर एक ऐसी मशीन है जो शायद ज्यादा बेहतरीन तासुरात डालेगी हमारे माशरे पर,
اگر ہم اس کو کسی دوسری دریافت سے کمپیئر کریں۔ اس دریافت کا جو خواب ہے وہ ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہانیوں کے اندر، فلموں کے اندر اور ٹی وی کے اندر، لیکن ابھی یہ مزے کی جو چیزیں ہیں انہوں نے شروع کیا ہے اپنا اصل رنگ دکھانا۔ Of course, news stories about the giant industrial robots in factories are seen frequently. ظاہر ہے جو ہمیں ان بڑے بڑے صنعتی روبوٹس کی جو کہانیاں ہیں اور خبریں ہیں فیکٹریز کے اندر وہ ہمیں بے تحاشا دیکھنے کو ملتی ہیں، اور اگرچہ یہ مشینیں بہت زیادہ فائدہ مند اور کارآمد ہیں، ہماری زندگیاں پھر بھی ان دریافتوں سے اتنی زیادہ کوئی تبدیل نہیں ہوئی ہیں۔ دراصل ہمارے یہاں پہ بہت تھوڑے روبوٹس ہیں جو کہ ایکچولی کام کر رہے ہیں فیکٹریز میں، اور اس کیس میں کس طرح سے ایک روبوٹ کئی ساری لوگوں کی زندگیوں میں ایک ڈرامائی تبدیلی لا سکے گا۔ دا فیکٹ، یہ حقیقت کہ ان کا ایک بہت بڑا اثر پڑے گا ہماری انڈسٹریز کے اوپر، یعنی کہ صنعتوں کے اوپر، اس کو ہم بعد میں ڈسکس کریں گے۔ لیکن جس طرح کے روبوٹ ہماری زندگیوں میں بڑی تبدیلی لائیں گے وہ صنعتی روبوٹس نہیں ہیں، بلکہ وہ ایک پرسنل روبوٹ ہیں، یا جسے میں بلانا پسند کروں۔ روبوٹس کو ڈیزائن کیا گیا تھا ہمیں خوش رکھنے کے لیے، ہم سے باتیں کرنے کے لیے اور ہمیں ہمارے گھر میں مدد کرنے کے لیے۔ روبوٹس جو ہیں وہ ہمارے اوپر زیادہ جلدی اور سیدھا اثر ڈالیں گے بنسبت صنعتی روبوٹس کے، کیونکہ یہ پرسنل روبوٹس اصل میں ہمارے گھروں میں موجود ہوں گے اور جو کہ ہمارے گھروں کے کام کر رہے ہوں گے، بچوں کو پڑھا رہے ہوں گے اور حتیٰ کہ ہمارے کتوں کو گھما رہے ہوں گے۔ اگرچہ یہ صنعتی روبوٹس ایک بہترین اثر ڈالیں گے دونوں پہ، ہمارے مزدور اور ان کی کام پہ، لیکن اس کا پورا امپیکٹ ہمیں فیل ہونے میں ایک لمبا وقت۔ روبوٹ اور کمپیوٹر کا آپس میں بہت گہرا تعلق ہے۔ دراصل روبوٹ کو ایک زیادہ بہترین ورژن سمجھا جا سکتا ہے کمپیوٹر کا، اور اسی طریقے سے روبوٹ کو سمجھا جا سکتا ہے ایک زیادہ ایڈوانس ماڈل پرسنل کمپیوٹر کا، جو کہ ہے ایک پرسنل روبوٹ، ایک پرسنل کمپیوٹر اور اس سے زیادہ بہت کچھ۔ ایک گھر کے کمپیوٹر کی طرح ایک روبوٹ کے پاس انسان کے جیسی ذہانت نہیں ہوتی، لیکن اس کو پروگرام کیا جا سکتا ہے کئی سارے کام کروانے کے لیے، جیسے کہ سبق پڑھانا، یاد کرنا اور بہت ساری تعداد میں معلومات کو یاد رکھنا اور لوگوں کو لطف اندوز کرانا۔ کیونکہ کروڑوں لوگوں کے گھروں کے اندر کمپیوٹرز پہلے سے موجود ہیں، تو ان مشینوں کی قابلیت سے تقریباً ہر کوئی پہلے سے ہی واقفیت رکھتا ہے۔ روبوٹ کی صلاحیت اب بھی کچھ لوگوں کے لیے ان کی سمجھ سے بالاتر ہو سکتی ہے، لیکن ان کی قابلیت جو کسی بھی روبوٹ کی ہوتی ہیں، ان کو سمجھنا زیادہ مشکل نہیں ہے۔ ایک روبوٹ اصل میں ایک پرسنل کمپیوٹر ہوتا ہے جس کے ساتھ ایک باڈی لگی ہوئی ہوتی ہے، اور اگر اس میں ویلز یعنی کہ پہیے لگا دیے جائیں تو یہ اس قابل ہو سکتا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت کر سکے، اور اگر اس کی باڈی میں ہاتھ بھی ہوں تو یہ روبوٹ کسی بھی چیز کو اٹھا بھی سکتا ہے اور ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جا کے رکھ بھی سکتا ہے۔ روبوٹ کی قابلیت کا اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت کر سکتے ہیں اور کسی بھی چیز کو اپنے ہاتھوں کے ذریعے ایک جگہ سے دوسری جگہ پر اٹھا کر رکھ سکتے ہیں۔ تو دوستو، یہاں پر یہ لیسن کمپلیٹ ہوتا ہے۔ امید کرتا ہوں آپ نے اس لیسن کو بہت انجوائے کیا ہوگا۔ اب انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں سے میری ایک اگلی ویڈیو میں ایک نیو ٹاپک کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ اللہ حافظ۔